मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी पाक साहिबुल उलाग सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी तमाम आल पाक पर हदिया दुरूद सलाम का नजराना मेरे साथ मिलकर पेश कर लीजिए। सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यदना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। तमाम व्यूअर्स को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला तमाम सुनने वालों को सेहत व आफ़ियत वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। आज आपकी खिदमत में जो बहुत ही खूबसूरत और लाजवाब और पुरतासीर मुजर्रब वजीफ़ा जो आज आपकी खिदमत में अर्ज़ करेंगे वो बहुत ही खूबसूरत अमल है। अगर आपने इस अमल को अपनी ज़िंदगी में एक मरतबा ही कर लिया तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको इसकी इतनी लज्जत महसूस होगी, इतनी इसका फ़ायदा महसूस होगा कि आपका दिल चाहेगा कि हम इस अमल को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। और इस अमल से आपको बेशुमार फ़वाइद हासिल होंगे। इस अमल को आप यूँ समझ लीजिए कि ये 7 ज़मीनों से 7 आसमानों से ये बड़ा वजीफ़ा है। इतना बड़ा वजीफ़ा है कि ये आपको कामयाबियों की उस बुलंदियों पे ले जाएगा कि जितनी आपने गहराई तक सोचा है या बुलंदी तक सोचा है, आपको इंशाअल्लाह उतनी गहराई से उठाकर उससे भी ज़्यादा बुलंदी तक ले जाएगा जहाँ तक आपका वहम व गुमान भी नहीं जा सकता। ये इसमें आज़म का इतना कमाल का वजीफ़ा है। एक सूरह मुबारक आपने साथ पढ़नी है मुकम्मल तरतीब के साथ। तो जब आप उस सूरह मुबारक के साथ इस अमल को करेंगे तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ 3 मिनट के बाद आपको इसका फ़ौरी असर मिलना शुरू हो जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा टाइम जोन से है वो 3 मिनट है इंशाअल्लाहुल अज़ीज़, क्योंकि हमने अपनी इस अमल को करने के बाद इसकी तासीर जो पाई है वो आज आपकी खिदमत में अर्ज़ करने जा रहे हैं। अगर आपने इस अमल को किया तो अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम से आपको अल्लाह पाक अपनी बेशुमार नेमतों से, रहमतों से, बरकतों से नवाजेंगे। हर इंसान की ख्वाहिश होती है मेरा अपना ज़ाती मकान हो, ज़ाती घर हो। अल्लाह तबारक व तआला मुझे अपनी ज़ाती सवारी अता फ़रमाए और अल्लाह पाक मुझे दौलत अता फ़रमाए, रिज़्क़ अता फ़रमाए और वो बेशुमार रिज़्क़ हो जिसमें वुसाअत भी हो, बरकत भी हो, हक़ हलाल की रोज़ी हो, दस्ते गैब से मदद हो। तो यकीन मानिएगा कि ये वो अमल है जिसने फ़कीर को बादशाह बना देने वाला, जैसे कहते हैं मतलब रोड को करोड़पति बना देने वाला। लेकिन बात है यकीन कामिल की। ये जो अमल जिसने आज तक किया है अल्हम्दुलिल्लाह एक लंबी फ़हरिस्त है। अगर वो वाक़यात सुनाना शुरू कर दें तो एक लंबी फ़हरिस्त है। लेकिन हम कौन सा इस चीज़ से एहतियात करते हैं, ख़्याल रखते हैं, जो हमें व्यूअर्स अपनी कामयाबी की बातें सुनाते हैं कि जी हमने फ़लाँ वजीफ़ा किया, अल्लाह पाक ने हमें फ़लाँ कामयाबी दी। तो हम कोशिश करते हैं कि उन वाक़यात को वीडियोज़ के अंदर ना लेके आया जाए, एहतियात से बात की जाए ताकि वो एक राज़ होता है। लेकिन यकीन मानिएगा कि हमने अपनी ज़िंदगी में आज तक जिसको भी ये ख़ास राज़ अब बताया है अल्लाह पाक ने उससे कामयाबी और कामरानी से नवाजा है। और ये आज आपके लिए बहुत ही ख़ास तोहफ़ा है। आपने ज़िंदगी में बहुत सारे वज़ाइफ़ किए होंगे लेकिन आज आपकी खिदमत में मैं ये अर्ज़ करूँगा कि अगर वाक़यातन आप इस वीडियो में आए हैं इसलिए कि आपको ज़रूरत है, आप कारोबार के लिए, रिज़्क़ के लिए, फ़रावानी रिज़्क़ के लिए आप अमल को करना चाहते हैं, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस अमल को एक मरतबा ज़रूर करें। 7 दिन आप मुसलसल किसी भी कामयाबी के लिए, किसी भी काम के लिए आप इस अमल को करें। इंशाअल्लाह कामयाबी आपका नसीब होगी और आप ज़िंदगी में इतना खुशहाल पहले अपने आप को कभी महसूस नहीं किया होगा जितना अब आप अपने आप को खुशहाली की तरफ देखेंगे। आपने इस अमल को जिस तरीक़ाकार से और जिस तरतीब से मैं अर्ज़ करूँगा आपने उस तरतीब से वजीफ़े को करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको कामयाब करेंगे। हमारे जितने भी वज़ाइफ़ हैं तमाम सुनने वालों को इजाज़त होती है, तमाम वज़ाइफ़ की इजाज़त है। 3 मरतबा आपने दुरूद शरीफ पढ़ कर हमारे मिल कर देना, कमेंट कर दें ताकि जो दुरूद शरीफ की ख़ुसूसी दुआ होती है उसमें तमाम व्यूअर्स को शामिल कर लिया जाए। और जो न्यू व्यूअर्स आए हैं उनकी खिदमत में रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ लगे बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि नई आने वाली वीडियोस को नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस अमल को करने से आपकी ज़िंदगी के अंदर जितनी भी रुकावटें हैं, जितनी भी बंदिशें हैं, जितनी भी परेशानियां हैं, उन तमाम परेशानियों से आपको अल्लाह तबारक व तआला फ़ौरी जो उनसे है वो सुकून अता फ़रमाएंगे। और वो बंदिशों की वजह से, रुकावटों की वजह से आपकी ज़िंदगी में जितनी भी मुश्किलात हैं, उलझने हैं,
پریشانیاں ہیں اللہ پاک ان سے آپ کو نجات عطا فرمائیں گے۔ بہت سارے لوگ یہ بات کرتے ہیں، وہ تو یہاں تک کہ وہ بندش کے معاملے کے اندر وہ اس بات پر یقین ہی نہیں، بار بار اس بات کو دہراتے رہتے ہیں کہ بندش تو ہو ہی نہیں سکتی۔ تو یاد رکھیے گا بندش ہوتی ہے، وہ تعویذات کے ذریعے ہو، وہ آپ کے کاروبار میں بندش کر دیں، وہ آپ کی مردانہ طاقت پہ بندش کر دیں، وہ آپ کی شادی پہ بندش کر دیں، وہ بچے کی ولادت ٹائم ڈلیوری پہ جون سا ہے وہ بندش کر دیں تاکہ عورت جون سا ہے وہ آپریشن کی طرف جائے، اور بھی بہت سارے معاملات ہیں جس کی وجہ سے وہ بندش کی جاتی ہے۔ تو یہ آپ کے لیے ایک لمبی فہرست ہے کہ بندش کس کس کام کے لیے کی جاتی ہے، لیکن خلاصہ کلام یہ ہے کہ زندگی میں کسی کام کے لیے بھی آپ کو لگتا ہے کہ بندش ہو چکی ہے تو یقین مانیے گا کہ یہ بندش توڑنے کے لیے صرف 7 دن کا مجرب عمل ہے۔ آپ نے 7 دن کے لیے اس عمل کو کرنا ہے، بلکہ جو خاتون بچہ ولادت کا وقت ہے، بیٹا پیدا کرنا ہے یا بیٹی، اللہ پاک جو بھی اس کو نعمت سے نوازے رحمت سے، وہ اپنا ڈلیوری سے پہلے جو ان سے 7 دن اس عمل کو کر لے، یقین مانیے گا کہ کبھی بھی اس کے آپریشن وغیرہ کی طرف وہ فیملی نہیں جائے گی جو خاتون اس عمل کو کر لے گی۔ تو انشاءاللہ العزیز ہر قسم کی بندش اور رکاوٹ کو ختم کرنے کے لیے کاروبار سے بندش لگی پڑی ہے، رکاوٹ لگی پڑی ہے، یہ تعویذات کے ذریعے بھی بندش ہوتی ہے، جادو جنات کے ذریعے بھی بندش لگائی جاتی ہے، اور سب سے زیادہ جو 99% جو معاملات ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں نظر بد سے۔ تو آپ کو اس عمل کی برکت سے زندگی میں جس قسم کی بھی کوئی بندش ہے، چاہے وہ تعویذات کے ذریعے، جادو جنات کے ذریعے یا پھر نظر بد کے ذریعے، وہ تمام قسم کی بندشوں سے آپ کو مکمل نجات ملے گی، اور آپ کے رزق حلال میں اتنی وسعت ہوگی، اتنی برکت ہوگی، یقین مانیے گا کہ آپ اس عمل کے جب فوائد دیکھیں گے نا تو آپ دنیا کے کسی کونے میں بھی ہوں گے، آپ کو انشاءاللہ العزیز یہ دل کرے گا کہ آپ ہمارے لیے ضرور دعاؤں سے ہمیں نوازیں۔ جہاں پہ آپ اپنے لیے دعا کریں وہاں پہ ہمارے لیے بھی دعائیں کریں، تاکہ اللہ پاک آپ کو اور ہمیں سب کو عزت والا رزق اور کامیابی و کامرانی عطا فرمائے۔ یہ عمل جو ان سے ہے اکابرین امت نے اور اولیاء کاملین نے اس کو اپنے معمول میں رکھا ہے، اور وہ درجہ بدرجہ اس عمل کو مختلف اوقات میں اور مختلف ترکیب اور مختلف ترتیب کے ساتھ بھی اس کو درج ذیل فرماتے رہے ہیں، بلکہ اپنے سائلین کو وہ اس بات پر کی ترغیب بھی دیتے رہے، اور جو آج میرے پاس اس کی ترکیب ہے جو میں آپ کو عرض کرنے جا رہا ہوں، یہ مجرب اور پرتاثیر ترکیب ہے۔ اگر آپ اس ترکیب کو استعمال کرتے ہیں اور اسی ترکیب سے آپ اس عمل کو کرتے ہیں تو انشاءاللہ العزیز ہر قسم کی بندش، چاہے وہ دماغی بندش ہے، جسمانی بندش ہے، کاروباری بندش ہے، اس ہر قسم کی بندش سے آپ کو مکمل نجات ملے گی، اور رزق اس طرح آپ کی طرف آئے گا جیسے بارش برستی ہے۔ یقین مانیے گا کہ آپ اس عمل کو صرف 7 دن مسلسل کر لیں، آپ کو کامیابی ملے گی۔ طریقہ کار آپ نے توجہ سے سماعت فرمانا ہے، درود شریف آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے، اول بھی پڑھنا ہے اور آخر بھی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ مرد و خواتین سب کے لیے یکساں مفید عمل ہے، خواتین اس عمل کو جو ان سے مخصوص ایام میں نہیں کر سکتی، تو اس عمل کو آپ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، وقت کی کوئی پابندی نہیں۔ سب سے زیادہ مجرب ٹائم اس کا فجر کی نماز سے پہلے یا فجر کی نماز کے بعد ہے، اس کے علاوہ آپ کسی بھی نماز کے بعد، ظہر عصر مغرب عشاء کسی بھی نماز کے بعد آپ پڑھ سکتے ہیں اس عمل کو، یا کسی بھی ٹائم آپ اس عمل کو زوال ٹائم کے علاوہ کر سکتے ہیں۔ 3 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے اول آخر، اور اس کے بعد آپ نے سورہ نصر کی تلاوت کرنی ہے 33 مرتبہ، ٹھیک ہے جی۔ اور سورہ نصر کو آپ نے 33 مرتبہ، یہ 30ویں سپارے میں قرآن پاک کا جو سب سے آخری سپارہ ہے اس میں ایک چھوٹی سی سورہ مبارکہ ہے سورہ نصر، اس کی آپ نے تلاوت کرنی ہے 33 مرتبہ، 3 مرتبہ درود شریف اول آخر، اور 33 مرتبہ سورہ نصر پڑھنے کے بعد آپ نے پڑھنا ہے 1111 مرتبہ، 1111 مرتبہ، 1111 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے یا غنیو یا مغنیو 1 مرتبہ، یا غنیو یا مغنیو 2 مرتبہ، اس طرح آپ نے 1000 جون سا ہے 111 مرتبہ، 1111 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اور 3 مرتبہ اختتام پہ درود شریف پڑھ کے دعا مانگنی ہے۔ یقین مانیے گا یہ مجھے تحفہ ملا تھا، آج میں نے آپ کو تحفہ تن پیش کر دیا ہے، ضرور کیجیے گا، اللہ پاک آپ کو کامیاب کریں گے۔ اجازت دیجیے، السلام۔